सामाइन प्रोग्राम है हवा की बेटियां। मैं आपकी मेज़बान आयज़ा, मेरे साथ सिमी भी। हम दोनों की तरफ से बहुत सारा सलाम कबूल कीजिए। सामीन, आज का प्रोग्राम शुरू करते हुए एक जुमला बोलूँगी जो मैंने एक नौजवान माँ से सुना कि मैं अपनी बेटी की तरबियत और परवरिश कैसे करूँ। ये मालूमात हासिल करना चाहती हूँ। क्या वो ये सारी मालूमात अपनी माँ से नहीं ले सकती थी? हाँ, मैंने भी यही सोचा था, मगर मुझे मालूम हुआ कि उसकी माँ उसके बचपन ही में मर गई थी। इसके लिए उसे इस सब का तजुर्बा नहीं। अच्छा, अच्छा। इसका मतलब है कि अब उसे एक तजर्बाकार औरत की ज़रूरत है, जो ये सारी बातें उसे बताए और उसे मशवरे भी दे सके। अब मुझे ये बताइए कि ऐसी कौन औरत हो जो मशवरे दे सके? अब ज़ाहिर है कि आस-पास रहने वाली औरतों में से ही कोई होगी, पर मैं ये ज़रूर बता सकती हूँ कि उस औरत को कैसी होना चाहिए, किस औरत को? जो उनको मशवरे दे, जो नौजवान औरतों को जिनके पास कोई बड़ी औरत नहीं है, जिनकी खुदा ना ख़ास्ता माएँ छोटी उम्र में गुज़र जाती हैं, तो उनको अगर किसी खातून से यानी अगर वो चाहें कि वो मशवरा लें, तो हुँ, किस तरह की औरत से उनको मशवरा लेना चाहिए? जी, मशवरे देने वाली औरत कोई सियानी, समझदार औरत हो जिस पर भरोसा किया जा सके और फिर उसकी बातों से अंदाज़ा हो कि वो औरतों की खैर-ख़्वाह है, उनकी दोस्त है, ताकि जिसको मशवरा चाहिए वो अपने दिल की बात उसके साथ अच्छी तरह कर सके। जब खैर-ख़्वाह और समझदार औरत हिकमत की बातें बताएगी, दोस्ती और मेल-मिलाप सिखाएगी, अपनी ज़िंदगी की खुशियों, गमियों के तजुर्बात उसे बताएगी, तो इस तरह से वो अपने तजुर्बात से दूसरी औरतों की मदद और रहनुमाई कर सके। जी सामीन, आज अपने प्रोग्राम में हम ऐसे ही मशवरा देने वाली ख़वातीन के बारे में बात करेंगे। मेरा ख़्याल है सीखने सिखाने का अमल तो दुनिया के शुरू ही से चल रहा है। मशवरे देना और नसीहत करना भी आगाज़ दुनिया से ही है। हाँ जी, बेशक कोई भी मुस्तकिल स्कूल या इदारे नहीं थे, फिर भी जब से दुनिया आबाद हुई नसीहत और नेक मशवरों वाली दोस्ती तभी से शुरू हो गई थी। जो मर्द लोग होते थे वो नौजवानों को शिकार करना सिखाते थे, मकान बनाना, अपनी हिफाजत के तरीके, इंसान बनकर रहना, ये सब कुछ बड़े आदमी सिखाया करते थे। औरतें भी लड़कियों को खाना पकाना, सीना परोना, सफाई-सुथराई करना, घर बनाने और उसको सँभालने के गुर सिखाती थी और औरतों की तरह किस तरह रहना चाहिए, ये सारे मशवरे भी बड़ी औरतें जो हैं वो अपनी बच्चियों को दिया करती थी। हुँ, हुँ। अभी भी बहुत सी ऐसी लड़कियाँ या औरतें हैं जिनको कभी किसी ने कोई मशवरे नहीं दिए यानी औरत होने की हैसियत से उनकी तरबियत नहीं की गई। उन बेचारियों ने अपनी मदद आप के तहत ही अपनी ज़िंदगी गुज़ारने के असूल सीख लिए हैं। हो सकता है वो यतीम हों, बेचारी अकेली हों, जिनका कोई वाली वारिस ना हो, शायद बीमारी या जंग की वजह से उनके ख़ानदान के लोग उनके साथ ना हों। लेकिन उन सब के लिए भी तरबियत और नेक मशवरे तो बहुत ज़रूरी है ना? हाँ जी, वो लोग जिनके पास हमसे ज़्यादा तजुर्बात हैं, इल्म है, हिकमत है, ज़्यादा उम्र है, हम उनसे बहुत कुछ सीख सकते हैं। रहबरी और रहनुमाई का ताल्लुक बड़ा अहम और महफ़ूज़ तरीन ताल्लुक है। इसलिए इस ताल्लुक के हवाले से अपने ख़यालात, अपने इरादे, अपने मकसद, उम्मीदें और उमंगें, आप अपने ख़्वाबो-ख़याल, अपनी महरूमियाँ और कामयाबियाँ, सारी चीज़ें हम एक-दूसरे को बता सकते हैं। ये कितनी अच्छी बात है कि कोई ऐसा सयाना या सयानी औरत आपके पास हो जिसके साथ आप अपने दिल की बातें और ज़िंदगी के मसाइल बेखौफ़ ख़तर शेयर कर सकती हैं। अ, सामीन मेरा भी यकीन है कि हम कितनी भी बड़ी क्यों ना हो जाएं, किसी समझदार सियानी औरत के मशवरों से ज़रूर फैज़ हासिल कर सकती हैं या उसके मशवरों से फ़ायदा उठा सकती हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि मेरी नसीहत करने वाली बुज़ुर्गा जो है, वो 70 साल के करीब हैं। उनकी अपनी भी एक नसीहत और मशवरे करने वाली सियानी है, जिनकी उम्र 80 या 90 के करीब है। कितनी खुशकिस्मत हैं वो ना, उनको ऐसी औरत मिल गई जो उनसे भी बड़ी उम्र बुज़ुर्ग की है। हैं और उनसे उनकी बातें सीखती हैं वो। हुँ। जब हम बचपन में होते हैं ना या लड़कपन में तो उस उम्र के मुताबिक हमें नसीहतों की ज़रूरत पड़ती है। फिर जब हम जवान होते हैं तो फिर हमें ख़ास रहनुमाई की ज़रूरत पड़ती है ताकि हम अच्छी तरह अपना घर सँभाल सकें, अपनी ज़िंदगियों को गुज़ार सकें। जब हम हमारी उम्र ढल जाती है और हम समझदार हो जाते हैं, तो हम अपने से छोटों को नसीहत और मशवरे दे सकते हैं। इसी तरह हम अपने ख़ानदान के बेटों, बेटियों, पोतों, पोतियों, नवासे, नवासियों के लिए रहनुमाई का ज़रिया बन सकते हैं। तो और जब हम तन्हाई और जुदाई की ज़िंदगी बसर कर रहे हों, तो किसी ऐसे शख्स से मशवरा लें जो खुद भी ऐसी ज़िंदगी गुज़ार चुका हो। अगर हमारी ज़िंदगी बिल्कुल अच्छे से गुज़र रही है, तो उसको खूब से खूबतर बनाने के लिए भी हमें नसीहत
اور مشوروں کی ضرورت پڑتی ہے۔ बिल्कुल सही। اگر ہمارا کوئی پیارا اس جہان سے رحلت کر جائے تو کسی ایسے شخص کے تجربوں سے سیکھنا ہوگا جو اس وقت سے گزر چکا ہو، تاکہ ہمیں اس کے تجربے سے تسلی ملے۔ بائبل مقدس میں بھی ایک کہانی ہے، ایک خاص رشتے کی کہانی، ساس بہو کے حوالے سے، روت اور نیومی کی کہانی ہے۔ میں آج یہ کہانی سناؤں گی۔ نیومی ساس تھی اور روت اس کی بہو تھی۔ نیومی کا شوہر مر گیا تھا اور روت کا بھی۔ نیومی اپنی بہو روت سے کہنے لگی کہ بہتر ہے کہ تو اپنے ماں باپ کے پاس چلی جا، لیکن روت نے اپنی ماں یعنی ساس کے رشتے کی قدر کی۔ روت نیومی کے ساتھ ہی رہی اور اس کے ساتھ نیومی کے سسرال یعنی اس کے ملک بھی واپس آ گئے۔ اب روت اور نومی دونوں مل کے رہتی تھی۔ روت روزانہ کھیتوں میں چلی جاتی تھی تاکہ فصل کی جو بھی پھالیاں رہ جاتی ہیں وہ چن لے۔ روت اپنی ساسو ماں کی ہر ایک بات مانتی تھی، اس کا اچھی طرح خیال رکھتی تھی۔ نومی نے بھی روت سے بہت محبت رکھی، ہر بات میں اس کی مدد کی، اسے سکھایا۔ اسی لیے تو وہ اس کے ساتھ رہتی تھی نا۔ بالکل، یعنی ان کا رشتہ بڑا اچھا اور مضبوط رشتہ تھا۔ نومی نے روت کو اس نئے معاشرے میں رہنے کے طور طریقے سکھائے۔ وہ سب کچھ اپنا چھوڑ کے جب اپنی ساس کے ساتھ آ گئی تو ظاہر ہے کہ جگہ نہیں تھی۔ نومی نے روت کو خاندان کے ایک ایک رشتے کے بارے میں سمجھایا، چاہے وہ مرد تھے یا عورت۔ کئی دن گزرنے کے بعد روت اپنے اور اپنی ساس کے لیے دانے جمع کر رہی تھی تو خدا نے اس کو شوہر بھی دیا، اسے گھر دیا، اس کو ایک بیٹا بھی عطا کیا۔ نیومی کو روت بیٹی کے طور پر ملی اور اس کا شوہر بھی داماد کے روپ میں مل گیا۔ ایک نواسا ملا، خدا نے ان کو ایک خوبصورت خاندان دے دیا۔ کتنی خوبصورت کہانی ہے دوستو۔ کیا آپ کسی دوسری عورت سے نصیحت اور رہنمائی کا رشتہ رکھنا پسند کریں گے؟ اگر رکھنا چاہتی ہیں تو پھر خدا کے آگے التجا کریں کہ وہ کوئی بہتر نصیحت کرنے والی آپ کی رہنمائی کے لیے بھیجے۔ اگر آپ کو محسوس ہو کہ فلاں عورت آپ کی مددگار اور رہنما ثابت ہو سکتی ہے تو پھر اس سے بات کریں، اپنی خواہش اور مسائل اسے بتائیں تاکہ وہ آپ کی مددگار بنے، اور اس کو بتائیں تاکہ وہ رشتے کی بحالی کے لیے دعا بھی کرے۔ ایک اور بات کا بھی اضافہ کرنا چاہوں گی کہ آپ خود بھی کسی دوسری عورت کے لیے ایک اچھی مشورہ دینے والی ثابت ہو سکتے ہیں۔ شاید کوئی ایسی عورت آپ کے قریب ہو جس کے لیے آپ فائدہ مند ثابت ہو سکیں۔ میں بہت سی ایسی نوجوان عورتوں کو جانتی ہوں جو یہ پسند کرتی ہیں کہ دوسرے لوگ ان کی زندگی کے مسائل میں ان کی رہنمائی کریں اور وہ ان کے تجربات سے فائدہ اٹھائیں۔ میں نے بہت بار ایک ٹرم سنی ہے اور وہ ہے روحانی ماں۔ یہ روحانی ماں کا کیا مطلب ہے؟ کوئی روح جو ماں میں ہے؟ جی نہیں، اس کا ایسا کوئی مطلب نہیں ہے۔ اس کا مطلب صرف یہ ہے کہ وہ عورت جو آپ کو ماؤں کی طرح پیار کرے، آپ کی فکر کرے، آپ کو مفید مشورے دے، بے شک اس نے آپ کو پیدا نہیں کیا، وہ روح نہیں بلکہ سچ مچ کی عورت ہے، بس روح سے آپ کی ماں ہے، جسم کی وجہ سے نہیں۔ یعنی ایک عورت جو دل سے آپ کو اپنی بیٹی جی مانگتی ہے، بالکل صحیح۔ جسمانی طور پر آپ سے اس کا کوئی رشتہ نہیں، لیکن زندگی کے مسائل میں وہ آپ کو ماؤں کی طرح مفید مشورے دیتی ہے اور آپ کی بھلائی چاہتی ہے۔ ایسا ہم عورتوں کو خواہش ہوتی ہے کہ ہمارے رشتے پکے ہوں، مرتے دم تک ختم نہ ہوں، کیونکہ خدا نے ہماری خصلت ہی ایسی بنائی ہے۔ خدا نے ہمیں ایک بہت ہی انمول اور انوکھا تحفہ احساس دلی کا عطا کیا ہے۔ خدا سے دعا کریں کہ ہم اس کو سمجھ سکیں۔ جب ہم کلام مقدس پڑھیں گے اور اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے تو پھر یہ بات خود ہی ہماری سمجھ میں آ جائے گی۔ اور اسی بات کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ خدا نے چاہا تو اگلے پروگرام میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔